बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नौजवान लड़कों को काफ़ी शौक होता है कि गैर मुल्क जाकर आला दर्जे की तालीम हासिल की जाए और वहाँ की डिग्री लेकर फ़ख्र महसूस किया जाए, जबकि इनको मालूम तक नहीं होता कि दूसरे मज़हब के लोग हमारे खिलाफ किस किस्म के प्रोपेगेंडे करते रहते हैं और मुसलमानों को नफ़रत की निगाह से देखते हैं। ये भी एक ऐसा ही वाक़या है। एक मुसलमान लड़का पढ़ाई के सिलसिले में फ्रांस गया। वहाँ पर जाकर ये आला दर्जे की तालीम हासिल करने लगा। लड़का काफ़ी अच्छा और नेक बंदा था। इसका इस्लाम के साथ काफ़ी लगाव था। ये काफ़ी दीनी बंदा था। कुछ दिनों बाद माह रमज़ान शुरू होने वाला था। इसने सोचा कि कोई ऐसी जगह का इंतखाब किया जाए जहाँ पर मुसलमान रहते हों और उनके साथ रहकर रोज़े तरावी और नमाज पाबंदी के साथ अदा की जा सके। आसपास तो इसको कोई ऐसी जगह नजर नहीं आ रही थी जहां पर जाकर ये इबादत कर सकता, क्योंकि इस मुल्क के अंदर अक्सरियत गैर इस्लामी लोगों की थी। एक दिन इसने अपने प्रोफेसर से कहा कि मुझे कुछ दिनों के लिए छुट्टी चाहिए। इसके प्रोफेसर ने वजह पूछी कि तुम्हें अचानक छुट्टी क्यों चाहिए। ये कहने लगा कि माह रमज़ान आने वाला है, मुझे रोज़े रखने हैं, तरावी पढ़नी है, इसी वजह से मुझे छुट्टी चाहिए। प्रोफेसर ने कहा कि चलो ये बात तो तुम्हारी ठीक है, पर तुम्हें छुट्टी किस वजह से चाहिए। इसने कहा कि मुझे फलां जगह पर जाना है और वहाँ पर जाकर मैं अच्छे तरीके से इबादत करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं रोज़ाना वहाँ से आ जा नहीं सकता और वो जगह इस जगह से काफ़ी दूर है। प्रोफेसर ने कहा कि घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें यहीं पर ही एक ऐसी जगह दिखा देता हूँ जहाँ पर तुम आसानी से इबादत कर सकते हो और तुम्हें इसमें कोई खलल भी नहीं आएगा। प्रोफेसर इसे अपने साथ लेकर यूनिवर्सिटी एक ऐसे हिस्से में आ गया जहाँ पर गोरे चिट्टे नौजवान चेहरे पर काली डारियां, अमामे और जुब्बे पहने हुए मसवाक से वजू कर रहे थे। कोई अजान दे रहा था तो कोई कुरान पाक पढ़ रहा था और बाकी सब इसके सामने बैठकर सुन रहे थे। अब ये सारे लोग रोजे भी रख रहे थे और इत्काफ भी कर रहे थे। जैसी सुबह का वक्त होता तो ये सारे लोग उठकर सहरी करते और शाम को ये सारे मिलकर अफ्तारी करते। पूरी तरह से ये इबादत के अंदर मशगूल थे। अब माह रमजान का पाक महीना खत्म हो गया तो ये लड़का ईद पर जब वापस आया तो अपने प्रोफेसर को देखा तो इनका शुक्रिया अदा करने के लिए चला गया। वहां पर जाकर इसने अपने प्रोफेसर से कहा कि आपकी मेहरबानी, आपकी वजह से मेरा पूरा माह रमजान इबादत के अंदर गुजरा। मुझे मालूम नहीं था कि हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर एक ऐसी जगह भी मौजूद है जहां पर काफी लोग इस्लामी तालीमात पर अमल कर रहे हैं। आपकी मेहरबानी कि आपने मुझे ऐसे नेक लोगों से मिला दिया जिनकी सोबत में रहकर मैंने अपना माह रमजान अच्छा गुजारा। तो इसी दौरान प्रोफेसर मुस्कुरा दिए और इससे कहने लगा कि तुम्हें पता है ये लोग कौन थे। इसने कहा कि नहीं, मुझे कुछ इल्म नहीं है। तो प्रोफेसर कहने लगा कि ये सारे लोग यहूदी थे। जैसे इसने सुना तो चौंक उठा और प्रोफेसर से पूछने लगा कि ये कैसे हो सकता है। प्रोफेसर ने बताया कि इन सब लोगों को एक टास्क मिला हुआ था कि मुसलमानों की तरह बन सवर कर माह रमजान के अंदर रोजे रखो, नमाजें पढ़ो, तरावी पढ़ो और इस्लामी चीज़ों पर अमल करो। इसके ऊपर पूरी रिसर्च करके देखो कि इसके अंदर आपको कितनी अच्छाइयाँ नजर आती हैं और कितनी बुराइयां नजर आती हैं। अगर अच्छाइयाँ होंगी तो हम इसको कबूल कर लेंगे, अगर इसके अंदर बुराइयां होंगी तो हम इसके खिलाफ प्रोपेगेंडा करेंगे और इस्लाम के खिलाफ जहर उगलेंगे। अब इन प्रोफेसर की बातों से मालूम हुआ कि हमारे इस्लाम के खिलाफ ऐसी ऐसी चीजें हो रही हैं जिसका हमें इल्म तक नहीं। अब काफी लोग बैरून मुल्क जाकर इस्लामियात की PhD करने की डिग्री लेते हैं, जबकि इनको ये मालूम नहीं होता कि वहाँ के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट यहूदी होते हैं। इस वक्त इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन यहूदी हैं, जो इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने में सबसे आगे होते हैं। अल्लाह ताला इनको हिदायत दें। ये वाक़या 1973 का है। एक बंदा मुसलसल 16 साल से रोजे रख रहा था। इसने कोई नागा नहीं किया हुआ था। रोजे रखना इसकी रोजाना का मामूल बन चुका था। एक बार इसकी मुलाकात
اس کے دوست سے ہونی تھی۔ یہ اس کے پاس آنے والا تھا تو اس کے دوست نے پہلے سے ہی اپنے دوستوں سے کہہ دیا تھا کہ میں آپ کو اپنے ایک ایسے دوست سے ملاؤں گا جو مسلسل 16 سال سے روزے رکھ رہا ہے۔ جب اس کے دوستوں نے سنا تو یہ بھی اس بندے سے ملنے کے لیے بے تاب ہو گئے کہ ہم بھی ایسا مرد مومن دیکھیں جو مسلسل 16 سال سے روزے رکھ رہا ہے۔ یہ سب حیران تھے کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے، کیونکہ کبھی سردی، گرمی، سفر، بیماری، کافی چیزیں انسان کی زندگی کا حصہ ہیں، یہ بھی تو آتی جاتی رہتی ہیں، اور ان کے اندر مسلسل روزے رکھنا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے۔ اس کے دوست کافی حیران ہو کر سوالات کرنے لگے۔ پھر اس نے اپنے دوستوں سے کہا کہ چلو یہ مرد مومن آ جاتا ہے، آپ اس سے خود سوال کر لیجئے گا۔ جب مرد مومن اپنے دوست کے پاس آ گیا تو یہاں پر اس کے دوست بھی پہلے سے بیٹھے ہوئے تھے۔ اب بات چل پڑی تو انہوں نے مرد مومن سے پوچھ ہی لیا کہ آپ مسلسل 16 سال سے روزے رکھ رہے ہیں، جبکہ انسان کی زندگی میں بیماری، گرمی، سردی اور کافی مشکلات آتی ہیں، یہ آپ کیسے ہینڈل کر لیتے ہیں؟ جبکہ یہ سارے مسائل آپ کی زندگی میں بھی آتے ہوں گے، پر پھر بھی آپ مسلسل روزے رکھ رہے ہیں۔ مرد مومن نے ان کو جواب دیا کہ آپ یوں سمجھ لیں، بعض اوقات عام لوگ دن میں 2 سے 3 مرتبہ کھانا کھاتے ہیں، کوئی صبح، کوئی دوپہر اور کوئی شام کو کھاتا ہے، پر میں نے اپنی روٹین بنا رکھی ہے، میں صبح اور شام کو کھاتا ہوں، یعنی کہ صبح سحری اور شام کو افطاری کر لیتا ہوں۔ اب میں نے مسلسل 16 سالوں سے اپنی یہی روٹین بنا رکھی ہے، میں اس روٹین کو ختم تو نہیں کر سکتا جیسے آپ لوگوں کی روٹین بن گئی ہے، دن میں 2 سے 3 بار کھانا، تو میں نے بھی اپنی روٹین بنا رکھی ہے، دن میں 2 بار کھانا۔ پھر انہوں نے اس مرد مومن سے کہا کہ آپ صوم داؤدی رکھیں، یعنی ایک دن چھوڑ کر دوسرے دن روزہ رکھ لیں، ایک دن کا ناگا کر لیں۔ اس پر مرد مومن نے ان سے کہا کہ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا، کیونکہ اب میری عادت بن چکی ہے، میں ایک دن چھوڑ کر روزہ نہیں رکھ سکتا، اگر میں ایک دن چھوڑ کر بھی روزہ رکھوں تو یہ مجھ سے نہیں ہو پائے گا، کیونکہ میری فجر اور شام کے وقت کھانے کی عادت بن چکی ہے، اب یہ مجھ سے نہیں ہو پائے گا کہ ایک دن میں کھاؤں اور دوسرے دن روزہ رکھوں، اس سے میرے نفس پر بوجھ آ جائے گا جو کہ میرے لیے کافی زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ اب یہ میری مسلسل روٹین بن چکی ہے جس کو میں نہیں چھوڑ سکتا، اب اسی کے ساتھ ہی میں اپنی زندگی گزار رہا ہوں۔ ان سب لوگوں نے جب اس کی باتیں سنی تو یہ کافی حیران ہوئے کہ اس مرد مومن نے اپنی زندگی کو کیسے اسلامی طریقے پر چلایا ہوا ہے۔ سب لوگ اس کی طرف توجہ دے کر اس کی باتیں سنتے رہے اور سوچتے رہے کہ ہم بھی اس کی طرح اسلام پر چلنے کی پیروی کریں۔ اسلام امن اور بھلائی کا دین ہے، اگر آپ اس پر عمل کریں گے تو اس میں آپ کی اپنی ہی بھلائی ہے، اس سے آپ اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو سنوار لیتے ہیں۔ آپ اس پر جتنا بھی عمل کرتے رہیں گے تو بھلائی پائیں گے، ورنہ آپ نقصان میں ہی رہیں گے۔ ویسے بھی یہ دنیا ختم ہونے والی ہے، یہ آپ کا کوئی گھر نہیں ہے جس کو آپ نے اپنی ساری دنیا ہی بنا رکھا ہے، جبکہ بہت ہی جلد آپ اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ 5 وقت کی نماز پڑھا کریں اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کیا کریں، جس سے آپ کی روزی روٹی میں برکت ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کی بخشش فرمائے، آمین۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔